बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जो लोग बिस्तर पर लेटकर तस्बीह या दरूद शरीफ पढ़ते हैं, उन्हें क़यामत के दिन क्या इनाम मिलेगा, या कहीं कोई अजाब तो नहीं। ये बात हर मुसलमान को जान लेनी चाहिए। दोस्तों, जो लोग बिस्तर पर लेटकर दरूद शरीफ पढ़ते हैं, उन्हें क़यामत के दिन क्या इनाम मिलेगा, या कहीं कोई अजाब तो नहीं। ये बात हर मुसलमान को ज़रूर जान लेनी चाहिए, क्योंकि बहुत से लोग ये सवाल करते हैं कि क्या सोने से पहले लेटे लेटे दरूद पढ़ना जायज़ है, क्या ये बेअदबी तो नहीं, और क्या इससे कोई गुनाह तो नहीं होता, या ये ऐसा छुपा हुआ अमल है जो बंदे को अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के सबसे ज़्यादा करीब कर देते हैं। तो आज आपको दरूद शरीफ के ऐसे राज बताने वाले हैं जिन्हें जानकर शायद आपकी ज़िंदगी का हर सोना इबादत बन जाएगा। तो दोस्तों, दरूद शरीफ जो है सिर्फ अल्फाज नहीं, ये एक रूहानी राब्ता है अल्लाह और उसके महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से। और सबसे अहम बात यह है कि दरूद शरीफ का हुक्म हमें खुद अल्लाह ताला ने दिया है। कुरान पाक में फरमाया गया, यानी बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते हैं, तो ए ईमान वालो, तुम भी उन पर दरूद व सलाम भेजो। अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को सारे जहानों के लिए रहमत बनाकर माबूस फरमाया। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को तमाम अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलाम के आखिर में ख़त्म नबूवत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का ताज पहनाकर वाज़े बराह रोशन दलाइल के साथ बशीर व नज़ीर बनाकर भेजा। अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बासत से सोई हुई अक्लों को जगाया, अंधी आँखों को रोशनी और बहरे कानों को कुव्वत समात बख्शी, और ज़िल्ल मुबीन से हटाकर सिराते मुस्तकीम पर गामज़न फरमाया। अल्लाह ताला के अजीम एहसान और हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर ईमान का ये लाजमी तकाजा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ जानो माल, अहलो अयाल, हत्ता कि हर चीज़ से बढ़कर आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत और अकीदत का लाजवाल रिश्ता कायम किया जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुकम्मल अतात और इत्तबा की जाए, और अल्लाह ताला का हुक्म समझकर आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर कसरत से दरूद व सलाम भेजा जाए। दरूद व सलाम ऐसी लाजवाल दौलत है कि जिसे मिल जाए उसके दीन और दुनिया सवर जाते हैं। दरूद व सलाम हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की तारीफ, अल्लाह ताला की रहमत का खजाना, गुनाहों का कफ़ारा, बुलंदी दर्जात का जीना, कुर्ब खुदाबंदी का आईना, खैर व बरकत का सफीना है, तंगदस्ती का इलाज, जन्नत में ले जाने का सबब, और दोजख से निजात पाने का जरिया है। कुरान में दरूद व सलाम पढ़ने का हुक्म सूरतुल अहज़ाब आयत नंबर 56 में इरशाद खुदाबंदी होता है कि बेशक अल्लाह ताला और उसके फरिश्ते नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर रहमत भेजते हैं। ए ईमान वालो, तुम भी नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजो और खूब सलाम भेजो। इस आयत करीमा में अल्लाह ताला ने मुसलमानों को यह हुक्म दिया है कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर दरूद व सलाम भेजा करें, मगर उसकी ताबीर फरमाई कि पहले अल्लाह ताला ने खुद अपना और अपने फरिश्तों का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजने का जिक्र फरमाया, उसके बाद मोमिनीन को उसका हुक्म दिया। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के शर्फ और अजमत को बयान फरमाया कि जिस काम का मुसलमानों को हुक्म दिया जाता है वो काम ऐसा है कि खुद अल्लाह ताला और उसके फरिश्ते भी वो काम करते हैं। जब ये आयत मुबारक नाजिल हुई तो सहाबा इकराम हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से अर्ज़ करने लगे, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, सलाम का तरीका तो हम जानते हैं, हम दरूद कैसे भेजें? तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम दरूद इब्राहीम पढ़ा करो। दोस्तों, सबसे अफजल दरूद यही दरूद शरीफ है जो खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा इकराम को सिखलाया था, और दरूद शरीफ के सबसे ज़्यादा बाबरकत अल्फाज भी वही हैं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के लिसाने मुबारक से निकले, क्योंकि आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम वही के बगैर कलाम नहीं फरमाते। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं कि जब तुम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजो तो अच्छे तरीके से दरूद भेजो। दरूद शरीफ पढ़ने की फजीलत हदीस की रोशनी में
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص مجھ پر 1 مرتبہ درود بھیجتا ہے اللہ تعالیٰ اس شخص پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص مجھ پر 1 مرتبہ درود بھیجتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اس کے 10 گناہ مٹا دیتا ہے اور اس کے 10 درجات بلند فرما دیتا ہے۔ حضرت سیدنا ابو الدرداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جو آدمی صبح کے وقت 10 مرتبہ اور شام کے وقت بھی 10 مرتبہ مجھ پر درود بھیجتا ہے اسے قیامت کے دن میری شفاعت نصیب ہوگی۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن لوگوں میں سب سے زیادہ میرے قریب وہ مومن ہوگا جو مجھ پر زیادہ درود بھیجتا ہو۔ حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بہت درود پڑھتا ہوں، سو اپنے وظیفے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنے کے لیے کتنا وقت مقرر کر لوں؟ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جتنا چاہو۔ میں نے عرض کیا، 1/4 حصہ؟ آپ نے فرمایا، جتنا چاہو، اور اگر اس سے زیادہ پڑھو گے تو وہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ میں نے عرض کیا، ½ حصہ؟ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر اس سے زیادہ پڑھو گے تو وہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ میں نے عرض کیا، 2/3؟ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جتنا چاہو، اگر اس سے زیادہ پڑھو گے تو وہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ میں نے عرض کیا، میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود ہی پڑھتا رہوں تو؟ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، تب تمہاری پریشانی دور کرنے کے لیے یہ کافی ہوگا اور تمہارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ درود و سلام پڑھنے والے پر رحمت اور سلامتی کا نزول۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم باہر تشریف لائے اور میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیچھے چلا، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کھجور کے باغ میں داخل ہو گئے۔ پھر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے سجدہ فرمایا اور بہت طویل سجدہ فرمایا، یہاں تک کہ مجھے خوف ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو وفات دے دی یا آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی روح قبض فرما لی۔ پھر میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے قریب آیا تاکہ قریب سے دیکھوں۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنا سر مبارک اٹھایا اور فرمایا کہ بے شک جبرائیل علیہ السلام نے مجھے بتایا کہ کیا میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو یہ خوشخبری نہ سنا دوں کہ بے شک اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ جو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود بھیجے گا میں اس پر رحمت نازل کروں گا، جو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر سلام بھیجے گا میں اس پر سلامتی نازل کروں گا۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بلا شبہ اللہ تعالیٰ کے فرشتے زمین پر گشت کرتے ہیں جو میری امت کا سلام مجھ تک پہنچاتے ہیں۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو لوگ کسی ایسی مجلس میں بیٹھتے ہیں جس میں وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر نہیں کرتے اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود نہیں پڑھتے تو قیامت کے دن یہ مجلس اجر عظیم سے محرومی کی وجہ سے ان کے لیے حسرت کا باعث ہوگی، اگرچہ وہ ثواب کے لیے جنت میں بھی داخل ہو جائیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لوگ جس مجلس میں بیٹھتے ہیں اگر اس میں اللہ تعالیٰ کا ذکر نہیں کرتے اور اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود نہیں پڑھتے تو ان کی مجلس قیامت کے دن ان کے لیے باعث حسرت ہوگی۔ اگر اللہ تعالیٰ نے چاہا تو انہیں معاف کر دے گا اور اگر چاہا تو پکڑ لے گا۔ لفظ درود نہ تو عربی کا ہے اور نہ ہی اردو کا لفظ ہے، بلکہ یہ لفظ حقیقت فارسی کا ہے جس کے معنی ہے ورد کرنے والی چیز۔ درود ہم سب کے آقا نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے ہے، جنہوں نے گمراہوں کو وادی جلالت سے نکال کر منزل ہدایت پر پہنچایا۔ درود پڑھنا افضل ترین عمل ہے۔ درود و سلام وہ واحد عبادت ہے جو ہر حال میں قبول اور منظور ہوتی ہے، گناہوں کا کفارہ ہے، قبولیت دعا کی ضمانت ہے، دین و دنیا کے تمام مہمات میں
سریل تاثیر ہے، تو یہ کیسا عظیم عمل ہے جسے اللہ خود بھی کرتا ہے اور فرشتے بھی کرتے ہیں اور حکم بھی دیتے ہیں۔ تو اب سوچنے والی بات یہ ہے کہ اگر آپ بستر پر لیٹے ہوئے ہیں اور نیند آ رہی ہے لیکن آپ کی زبان پر درود شریف جاری ہے، تو کیا آپ صرف آرام کر رہے ہیں؟ نہیں، آپ اس عمل میں مشروف ہیں جو رب کی خوشنودی کا ذریعہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو شخص مجھ پر ایک بار درود بھیجتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے۔ تو اگر آپ نیند سے پہلے روز 10 بار درود پڑھتے ہیں تو سوچیں کتنی رحمتیں آپ پر نازل ہو رہی ہیں، اور پھر اگر آپ لیٹے لیٹے سو جاتے ہیں اور درود جاری رہتا ہے تو وہ نیند عبادت میں بدل جاتی ہے۔ دوستو، بعض لوگ سمجھتے ہیں کہ درود شریف جو ہے صرف بیٹھ کر یا وضو کے ساتھ پڑھنا چاہیے، لیکن در حقیقت درود شریف ایک ایسا ذکر ہے جو ہر حالت میں جائز ہے۔ علماء فرماتے ہیں کہ درود اللہ کے ذکر جیسا ہے اور اللہ کا ذکر ہر حال میں ہو سکتا ہے، چاہے آپ بیٹھے ہوں، کھڑے ہوں یا بستر پر لیٹے ہوں، لیکن نیت کا اخلاص ضروری ہے۔ اگر آپ کی نیت ادب، محبت اور دلی لگاؤ کی ہے تو درود شریف لیٹ کر پڑھنا نہ صرف جائز ہے بلکہ باعث ثواب ہے۔ آپ وضو کے ساتھ پڑھیں تو ثواب بڑھ جاتا ہے، لیکن بغیر وضو کے بھی آپ اس ذکر سے محروم نہیں ہوتے۔ درود ایک ایسا تحفہ ہے جو ناپاکی سے نہیں روکتا، کیونکہ یہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی طرف روحانی پیغام ہے۔ اب آپ یہ بھی جان لیجئے کہ درود دنیا اور آخرت میں کتنے فائدے دیتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن میرے سب سے زیادہ قریب وہ شخص ہوگا جو دنیا میں مجھ پر کثرت سے درود پڑھا کرتا تھا۔ تو جس نے روز سونے سے پہلے درود پڑھا وہ روز محشر نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے قریب ہوگا۔ اب ایک اور حدیث پر غور کیجیے کہ جو شخص مجھ پر ایک بار درود بھیجے اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اس کے 10 درجات بلند اور اس کے 10 گناہ مٹا دیتا ہے۔ تو اگر کوئی بندہ رات کو سوتے وقت 10 بار درود پڑھ لیتا ہے تو سوچ لیجئے کہ سونے سے پہلے اس کے گناہ کیسے معاف ہو رہے ہوں گے، درجات کیسے بلند ہو رہے ہوں گے اور رب کی رحمت کیسے اس پر برس رہی ہوگی۔ اور یہ بھی یاد رکھیں کہ درود صرف آخرت کے لیے نہیں بلکہ دنیا میں بھی سکون، برکت، رزق، عزت اور روحانی طاقت کے ذریعے۔ اگر آپ کو بے سکونی ہے، دل بوجھل ہے، گھر میں بے برکتی ہے تو درود شریف کو اپنا معمول بنا لیجئے۔ خاص طور پر رات کو سونے سے پہلے درود نبی کی محبت کی علامت ہے، اور جس کے دل میں مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت ہو اس پر کبھی دنیا تنگ نہیں ہوتی۔ تو کیا بستر پر لیٹ کر درود شریف پڑھنا بے ادبی ہے؟ تو اس کا جواب ہے نہیں، بلکہ اگر ادب، نرمی، محبت اور شوق کے ساتھ پڑھا جائے تو یہی عمل اللہ کی بارگاہ میں محبوب ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے جب آپ بستر پر لیٹیں تو اپنے موبائل کو بند کر دیں، دنیا کی باتیں چھوڑ دیں اور اپنی زبان کو صرف ایک ذکر پر لگا دیں۔ آپ مختصر درود بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ یہ عمل چھوٹا ہے مگر اس کا اثر بہت ہے۔ فرشتے اس وقت آپ کے آس پاس جمع ہو جاتے ہیں، رحمتیں آپ کے گھر پر نازل ہونے لگتی ہیں اور آپ کی نیند عبادت میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ تو اس لیے آئندہ جب بھی آپ سونے کے لیے لیٹیں تو بس یہی نیت رکھیں کہ یا اللہ، میں تیرا بندہ تیرے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر درود بھیج کر تجھ سے تیرا قرب چاہتا ہوں۔ اور یاد رکھیے جو عمل چھوٹا نظر آتا ہے وہی قیامت کے دن سب سے بڑا ثواب بن جاتا ہے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کے زمانے میں ایک شخص مالدار تھا لیکن اس کا کردار اچھا نہیں تھا۔ درود پاک سے اسے بڑی محبت تھی، درود پاک سے کبھی غافل نہیں رہتا تھا۔ جب اس کا آخری وقت آیا تو اس کا چہرہ سیاہ ہو گیا اور بہت زیادہ تنگی لاحق ہوئی۔ اسی حالت میں اس نے ندا دی، اے اللہ کے محبوب، میں تو درود پاک کی کثرت کرتا ہوں۔ اچانک ایک دم ایک پرندہ آسمان سے نازل ہوا اور اپنے پر اس شخص پر پھیر دیے۔ فوراً چہرہ نور سے لبریز ہو گیا، کستوری کی خوشبو مہک گئی اور وہ کلمہ پڑھتا ہوا دنیا سے رخصت ہوا۔ اسی رات کو ایک شخص نے خواب میں دیکھا کہ وہ زمین اور آسمان کے درمیان چل رہا ہے۔ معائب الدنیا میں امام کستانی رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کیا ہے کہ قیامت کے دن کسی مومن کی نیکیاں کم ہو جائیں گی اور گناہوں کا پلڑا بھاری ہو جائے گا تو مومن پریشان کھڑا ہوگا۔ اچانک رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میزان پر تشریف لائیں گے اور چپکے سے اپنے پاس سے بند پرچہ مبارک نکال کر اس کے پلڑے میں رکھ دیں گے۔
जिसे रखते ही उसकी नेकियों का पलड़ा वजनी हो जाएगा। उस शख्स को पता ही नहीं चलेगा कि ये कौन थे जो उसका बेड़ा पार कर गए। वो पूछेगा, आप कौन हैं? इतने सखी, इतने हसीनो जमील, आपने मुझ पर करम फरमाकर मुझे जहन्नुम का ईंधन बनने से बचा लिया। और वो क्या पर्चा था जो आपने मेरे आमाल में रखा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का इरशाद होगा, मैं तुम्हारा नबी हूँ और ये पर्चा दरूद है जो तुम मुझ पर भेजा करते थे। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इंसानियत के सबसे बड़े मोहसिन, इस कायनात में एक मोमिन का सबसे बड़ा मोहसिन नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के सिवा कोई नहीं हो सकता। आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के जितने एहसानात इस उम्मत पर हैं, खास तौर पर उन लोगों पर जिन्हें अल्लाह ताला ने ईमान की दौलत से नवाजा है, इतने एहसानात किसी पर नहीं। खुद आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का ये हाल था कि अपनी उम्मत की फिक्र में दिन रात घुलते रहते थे। एक सहाबी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हालत को बयान करते हुए फरमाते हैं, जब भी आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को देखता हूँ तो ऐसा मालूम होता है कि आप किसी फिक्र में हैं और कोई गम तारी है। उलमा फरमाते हैं कि यह फिक्र और गम इस बात का नहीं कि आपको तिजारत या मालो दौलत में नुकसान हो रहा था, बल्कि यह फिक्र और गम उस उम्मत के लिए था कि मेरी उम्मत किसी तरीके से जहन्नुम की आग से बच जाए और अल्लाह की रज़ा हासिल हो जाए। कुर्बान हो जाएं हमारी जानें अपने नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की हमारे बारे में फिक्र करने पर। दोस्तों, जब आदमी को कोई दुख और परेशानी हो या कोई बीमारी हो या कोई ज़रूरत और हाजत हो तो अल्लाह ताला से दुआ तो करनी चाहिए कि या अल्लाह मेरी इस हाजत को पूरा फरमा दीजिए, मेरी इस परेशानी और बीमारी को दूर फरमा दीजिए। लेकिन एक तरीका ऐसा बताता हूँ कि इसकी बरकत से अल्लाह ताला उसकी हाजत को ज़रूर ही पूरा फरमा देगा। वो ये है कि कोई परेशानी हो उस वक्त दरूद शरीफ कसरत से पढ़ें। उस दरूद शरीफ की बरकत से अल्लाह ताला उस परेशानी को दूर फरमा देगा। सीरत तैयबा में यह बात लिखी हुई है कि जब कोई शख्स हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की खिदमत में कोई हदिया लाता तो आप इस बात की कोशिश फरमाते कि उसके जवाब में उससे बेहतर तोहफा उसकी खिदमत में पेश करें ताकि उसकी मकाफात हो जाए। सारी ज़िंदगी आप अलैहिस्सलाम ने उस पर अमल फरमाया। यह दरूद शरीफ भी हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की खिदमत में हदिया है। और क्योंकि सारी ज़िंदगी में आपका ये मामूल था कि जवाब में इससे बढ़कर हदिया देते थे, तो आज जब मलाइका दरूद शरीफ आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुँचाएंगे, आपके फला उम्मती ने आपकी खिदमत में दरूद शरीफ का ये तोहफ़ा भेजा है, तो गालिब गुमान यह है कि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम उस हदिया का भी जवाब देंगे। वो जवाबी हदिया ये होगा कि वो अल्लाह ताला से दुआ करेंगे कि जिस तरह इस बंदे ने मुझे हदिया भेजा, ए अल्लाह इस बंदे की हाजतें भी आप पूरी फरमा दें। अब उस वक्त हम लोग हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की खिदमत में जाकर ये नहीं कह सकते कि आप हमारे हक में दुआ फरमा दीजिए। दुआ की दरख्वास्त करने का तो कोई रास्ता नहीं है। हाँ, एक रास्ता है, वो ये कि हम दरूद शरीफ कसरत से भेजें। जवाब में हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम हमारे हक में दुआ फरमाएंगे। लिहाजा दरूद शरीफ पढ़ने का ये अजीम फ़ायदा हमें हासिल करना चाहिए। इसी वजह से बहुत से बुजुर्गों से मनकूल है कि वो बीमारी और दुख की हालत में दरूद शरीफ की कसरत किया करते थे। इसलिए दिन भर में कम से कम 100 मरतबा दरूद शरीफ पढ़ लिया करें। अगर पूरा दरूद इब्राहिमी पढ़ने की तौफीक हो जाए तो बहुत अच्छा है, वरना मुख्तसर दरूद पढ़ लें, लेकिन 100 मरतबा ज़रूर पढ़ लें। इसकी बरकत से अजर व सवाब के ज़ख़ीरे भी जमा हो जाएंगे और इंशाअल्लाह अल्लाह की रहमत से बिगड़े काम भी सवर जाएंगे। अल्लाह ताला हमें दरूद पाक को अपनी ज़िंदगी का मुस्तकिल हिस्सा बनाने की तौफीक अता फ़रमाए और हमें उन खुशनसीब लोगों में शामिल फरमाए जो बिस्तर पर लेटकर भी अल्लाह के ज़िक्र में डूबे रहते हैं। आमीन या रब्बुल आलमीन। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, इसे आपने लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है और कमेंट सेक्शन में एक बार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिख दें। जज़ाकल्लाह।